बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान ने चंद दिन पहले जवाब दिया था भारत को कि तुम हमारा पानी बंद करोगे, हम तुम्हारी सांस बंद कर देंगे। और इंडिया में इस स्टेटमेंट को बहुत ज्यादा बड़े लेवल पर सुना गया, देखा गया, समझा गया। अब मामला क्या हुआ है, मोदी ने आज पाकिस्तान को जवाब दिया है। जवाब नहीं दिया, उसने फ्यूचर की जो जंग है उसका नक्शा खींच दिया है और लकीर भी खींच दी है। उसने कहा कि मैं नौजवानों को बताना चाहता हूं कि आपको वो तो 1960 में मुआहिदा हुआ था कि इंडस वाटर ट्रीटी का, कहते इतना बुरा मुआहिदा था कि उसके मुताबिक हम इन डैम्स को साफ भी नहीं कर सकते। कहता है अब मैं ये काम करने के लिए जा रहा हूं। कहता है यानी जो धमकी पाकिस्तान की जानिब से दी है उसके जवाब में कहता है कि अभी तो सिर्फ मैंने मुआहिदा मुअत्तल किया है और उनके पसीने छूट गए हैं। अभी तो सिर्फ मैंने मुआहिदा मुअत्तल किया है तो उनके पसीने छूट गए हैं। कहते हैं अभी तो हमने जरा डैम से कचरा साफ करते हैं तो इनके मुल्क में सैलाब आ जाता है। अभी तो आप देखिएगा कि आर्या के इनके साथ होता क्या है। उसने कहा 60 सालों से ये गेट्स ओपन नहीं हुए थे और इस सूरत हाल के अंदर अभी तो सिर्फ मैं इसकी जो रिजर्व यानी खास तौर पर कैपेसिटी है उसको 100% से 2-3% पर लाया हूं। इनकी चीखें निकल गई। कहता अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं है तो इनके पसीने छूट गए हैं। अभी तो हमने करना है, अभी तो सिर्फ छोटे से गेट्स ओपन किए हैं तो पाकिस्तान में सैलाब आ गया है। और इस सूरत हाल में मैं आपको बताऊं कि इस सारे मामले पर अभी हमने बहुत कुछ करना है। देखिए ये वॉर आज उसने डिक्लेयर किया और वो डे बाय डे वॉर डिक्लेयर कर रहा है। इस दफा वो कर क्या रहा है, वो ये चाह रहा है कि पाकिस्तान हम पर अटैक कर दे, हमें कोई मौका मिल जाए और उसके बाद हम ना ट्रम्प की सुने ना फिर किसी और की सुने। उसके बाद जो जंग बढ़ा आज उसने क्लियरली एक अपना नक्शा सामने रख दिया है। देखिए उनके हाथ में पाकिस्तान की लाइफ लाइन, इस पर कोई दो राय नहीं है। पाकिस्तान की लाइफ लाइन उनके हाथ में है और ये बगैर जंग के अब ये मामला होने नहीं बल। मोदी की सियासत को थोड़ा सा भी अगर कोई समझता है तो उसको ये बात का अंदाजा है कि उसने अब पीछे हटना नहीं है। एक बात आप अच्छी तरह समझ लें, अब ये मामला जो सामने आया है उसने कहा है, पाकिस्तान ने जो जवाब दिया था कि हम तुम्हारी सांस बंद कर देंगे, उसने जवाब दिया है कि अभी तो मैंने कुछ किया नहीं है तो अब तुम्हारे पसीने छूट गए हैं। देखिए सिंटास मुआहिदे की खिलाफ वर्जी नहीं हो रही, सिंटास मुआहिदे के टुकड़े टुकड़े हो गए। यानी आप ये सोचे सिंटास मुआहिदे में लिखा हुआ भी आप डैम साफ नहीं कर सकते, उसने तो अब डैम साफ करने शुरू कर दिए है और इस सूरत हाल में पाकिस्तान का पानी भी रुक रहा है, बहुत सारी चीजें छेड़खानी कुछ भी नहीं कर सकते थे। उसे कहा अब तो मैं ये सारा काम करने के लिए जा रहा हूं, बताइए पानी भी वो रोक रहा है, डैम्स भी मुकम्मल तौर पर वो बना रहा है और इस सूरत हाल में उसने कह दिया है कि अभी तो मैंने कुछ किया नहीं, अभी तो मैं करने वाला हूं। और इस सूरत हाल में अब बताइए हमारे पास ऑप्शन क्या रह जाती है। आपके पास सारी ऑप्शंस को साइड पे रख दे। देखिए एक बात आप ज़हन में रखिएगा, जब आपका मुल्क चल रहा होता है तो आपको 1000 प्रॉब्लम्स होती है, लेकिन जब पानी आपका बंद हो जाता है तो आपकी सिर्फ एक प्रॉब्लम होती है और बाकी सारी प्रॉब्लम्स पीछे चली जाती है और वो है आपका पानी। पानी नहीं होगा तो हम जिंदा नहीं रह सकते। इस सूरत हाल में उसने कहा कि अपनी कौम को खिताब करते हुए, जानते हैं क्या उसने कहा, कहते मैं आपसे पूछ रहा हूं आपके हिस्से का पानी इनको क्यों मिले, पाकिस्तानियों को पानी क्यों मिले। कहते हैं इसलिए मैंने ऑर्डर जारी कर दिया है फौज को कि अब गोली का जवाब गोले से देना है, अब बहुत हो गया है, इनका जवाब पत्थर से देना और कांटा निकालना भी। कि कांटा क्या होता है, कांटा तो जाहिर सी बात है कहीं भी चुक जाए तो आपको इसको निकालना होता है। वो कह रहा पाकिस्तान ने कांटा है, इसको निकालना पड़ेगा, यानी इस अर्थ के ऊपर पाकिस्तान ने कांटा है, हमने इसको जड़ से निकालना है। इस सूरत हाल में उस पे सारे प्लान बता दिए है कि मैं पानी पर जंग के लिए तैयार हूं, मैं पाकिस्तान को बताऊंगा कि हम आखिरी हद तक कहां और किस लेवल पर जा सकते हैं। आप बताइए कि सारी सूरत हाल के अंदर उसने सिंटास मुआहिदा मुअत्तल कर दिया, खत्म कर रहा है, तोड़ रहा है, उसके सारे कमात की धज्जियां उड़ा रहा है। अब बताइए उसके बाद क्या सूरत हाल होगी, क्या पाकिस्तान चुप करके बैठेगा? हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, हम इस वक्त बड़ी खतरनाक सिचुएशन में पहुंच चुके हैं
ہمارا پورے کا پورا ملک داؤ پر لگا ہوا ہے اور ہمارے پاس اس وقت کوئی آپشن نہیں ہے کہ ہم انڈیا کو 2 ٹوکن داز میں وارننگ نہیں دینی. ہم نے اس کو ٹائم لائن دے دینی ہے کہ یہ ڈیٹ ہے, یہاں تک اگر تم نے معاملہ طے نہیں کیے تو پھر اس کے بعد ہمارے میزائل معاملہ طے کریں گے. ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے, آپ کو کوئی چوائس نہیں چھوڑی. دیکھیے جب پانی نہیں ہوتا تو آپ انویسٹمنٹ بھی بھول جائے, آپ کھانا پینا بھول جائے, امیری غریبی بھول جائے, تمام چیزیں بھول جائے. پانی نہیں ہے تو کھیل آپ کا ختم ہے. اب اس سے پانی کو نہیں چھوڑنا. اور آپ سوچے کہ وہ کیا کہہ رہے, کہتا نا تھوڑا سا پانی اگنے بھی ہم صاف کرتے ہیں تو آپ سوچے کہ یہاں سیلاب آ جاتا ہے. اس نے بتایا ہے کہ ابھی تو 2-3% ہم نے کیا ہے تو سیلاب آ گیا, تو جب ہم نے 100% صفائی ہے, سب کچھ کرنا ہے تو پاکستان پورے کا پورا بہ جائے گا. اب یہی وہ معاملہ ہے. دیکھیں آپ مثال کے طور پر ہم لوگ کہتے ہیں کہ جی انڈیا ابھی پاکستان کو پورا پانی بند نہیں کر سکتا, اس کی کیپیسٹی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے, اربوں ڈالرز لگیں گے, وہ پورا پانی نہیں بند کر سکتا, لیکن مسئلے شروعات تو کر دی ہے نا. سیلاب بھیجنا کیا کم چیز ہے؟ آپ کی زمین بنجر کر دینا, آپ کو سیلاب بھیج دینا, بار بار آپ کی تباہی کرنا, آپ کے ملک کے اندر بربادی. انڈیا پہلی دفعہ ہی کام کر رہے, اب وہ اوپنلی کھل کر کر رہے. اب ہمارے پاس کیا آپشن ہے؟ دھمکیاں. اس کے بعد ہم لوگ ان کو کہتے رہے, اس سے انڈیا کو کوئی فرق نہیں پڑنے والا. آپ کو کہیں نہ کہیں انہوں نے معاہدہ معطل کیا ہے تو آپ کو ان کو میزائل مارنے پڑیں گے. یہ آپ کے پاس اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. اور یہ آپ ذہن میں رکھ لیں کہ اگر ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ اس دفعہ امریکہ ہماری مدد کرے گا یا اس کے بعد ہم انٹرنیشنل کورٹ میں جائیں گے, تو انڈیا اس دفعہ بات نہیں سننے والا امریکہ کی. والا بات ہے کہ اب سٹوری سامنے آئی ہے کہ انڈیا نے اپروچ کیا تھا امریکہ کو کہ آپ اس جنگ کو بند کروانے کے لیے کردار ادا کریں. امریکہ بھی آریہ بڑا تھا اور بہت ساری چیزیں کھل کر آ رہی. لیکن کیا ہم یہاں پر کھڑے, اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہمارے پاس آپشن کوئی باقی بچا ہی نہیں ہے. آپ ادھر دیوار سے لگا دیا یہ ہے تو آپ اس وقت پھر یہ صورت اب کس طرح بدلے گی یہ آپ سب جانتے ہیں. اب اگلا مرحلہ وہ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے اگلا مرحلہ وہ یہ کر رہے ہیں کہ ایک طرف وہ تیزی سے ہتھیار خرید رہے ہیں, میزائل خرید رہے ہیں, ڈرونز, برہموس, اس کے علاوہ انہوں نے روس S-400, یہ ساری وہ تیاری کر رہے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ہم جس طرف روڈ کو لے کر جا رہے ہیں یہ روڈ اینڈ پر بالکل جنگ کی طرف جاتا ہے. لہٰذا وہ ہماری صورتحال بالکل واضح ہو جانی چاہیے. ہمارے پاس آپشن کوئی باقی نہیں بچا, یہ آپ سمجھ لیں. انڈیا نے ہمیں جس لیول پہ لا کر کھڑا کر دیا ہے وہ کلیئرلی بتا رہا ہے کہ اب ان کے پاس ایک ایسا سرا ہاتھ میں آ گیا ہے. وہی سمجھتے ہیں کہ اگر ہم پاکستان کا پانی بند کرتے جائیں گے تو ایگریکلچر تو ان کا تباہ ہوگا. جب ایگریکلچر تباہ ہوگا تو کھانے پینے کو ان کے پاس کچھ نہیں ہوگا. آلریڈی ان کی کرنسی اور ان کی اکانومی تباہ ہے, تو جب باہر سے منگوانا پڑے گا تو مہنگی چیزیں بکیں گی. تو باہر سے جب آپ منگوائیں گے تو آپ کو ڈالرز خرچ کرنے پڑیں گے, تو آپ کی کرنسی کے اوپر دباؤ آئے گا. لہٰذا اس صورتحال کے اندر اگر لٹ سے پاکستان نے حملہ بھی کرنا ہو تو ہم ان کو دیوار پر لگائے, پھر ہمارے پاس ایک گراؤنڈ ہوگی کہ ٹھیک ہے شروعات انہوں نے کی ہے, ختم ہم کریں گے. دیکھیں اس دفعہ آپ امریکہ کو دیکھیں, امریکہ نے کہا جی میں نتنیاہو سے خوش نہیں ہوں, ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے وہ کہہ رہا ہے, جی وہ بات ہی سننا. نتنیاہو کسی کی بات نہیں سننا. نتنیاہو چاہ رہا ہے کہ مودی بھی سٹیپس ایسے لے, اور آپ یہ سوچیں کہ مودی نے کیا سنی ہے بات. مودی نے اس دفعہ ایک اور بات سنی ہے کہ اگر چائنا کھڑا ہو گیا ہے اور اس کے بعد 145% سے گر کر ٹیرف 30% پر آ گیا ہے, تو ہم نے تو امریکہ کو اتنا کچھ دیا ہے, اتنی فیسلٹیز دی ہے, اس کے باوجود امریکہ ہمیں کوئی فیور نہیں دے رہا. لہٰذا اس صورتحال میں وہ چاہتا ہے کہ ہم امریکہ کے خلاف اب آخری حد تک جائیں اور پھر اس کے بعد ہم اپنا کریں. دیکھیں ایک بات سمجھ لیں کہ انڈیا نے اس دفعہ جب میزائل مارے تھے پاکستان پر اور وہ انٹرسپٹ نہیں ہو پائے, تو انڈیا اس دفعہ یہ سمجھتا ہے کہ انہوں نے پاکستان کی کیپیسٹی کو ٹیسٹ کیا ہے فل, اور اگلی مرتبہ جب وہ حملہ کریں گے تو اس سے زیادہ بڑا حملہ کریں گے. اس دفعہ ہمیں اندازہ نہیں تھا کہ انڈیا اس طرح ہماری بیسس پر حملہ کرے گا, میزائل مارے گا. اس دفعہ وہ بھرپور, اصل میں جنگ تو یہاں ختم ہی نہیں ہونی تھی. آج بھی راہل گاندھی مذاق اڑاتا ہے, آج بھی کانگریس مذاق اڑا رہی ہے کہ یدھ کو بیچ میں چھوڑ کر چلا گیا ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ میں یدھ اب ایسا لڑوں گا جس کا آپ اور ہم تصور بھی نہیں کر سکتے. لڑائی تو میں ایسی لڑوں گا کہ آپ اور ہم اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے کہ کتنے بڑے پیمانے پر اب یہ لڑائی ہونے کے لیے جا رہی ہے. بہرحال اب اس نے فیصلہ کیا ہے کہ اگر پاکستان کا پانی بند کریں گے تو یہ اٹیک کرنے کے لیے, جب یہ اٹیک کرنے کے لیے آئیں گے پھر ہم دیکھ لیں گے. اب اصل میں جو معاملہ سامنے آ رہے ہیں, ایک طرف وہ فوج کو تیاری کے ملائن میں بھیج رہا ہے,
ग्राउंड फोर्सेस का मामला कर रहा है, अमेरिका इससे चीजें देख लिया और इजराइल। इस दफा दो ममालिक इकट्ठे पाकिस्तान पर भरपूर जंग करने वाले हैं और एक छुपा हुआ दुश्मन होगा और एक जाहिरी। यानी इंडिया के बेस में असल में अब आपकी लड़ाई होने जा रही है इजराइल के साथ। मोदी पूरी तैयारी कर रहा है और हमारे पास शायद अब टाइम ना हो, क्योंकि पानी हमारा बंद मुकम्मल तौर पर किया जा रहा है, रोका जा रहा है, चीजें खराब की जा रही है। और वो कह रहा है अभी मैंने कुछ किया नहीं, अभी तो इनके पसीने छूट रहे हैं, तो सोचो जब मैं करूंगा तो इनके साथ क्या हाल होगा। बेहतर ये है कि उसके करने से पहले डेड लाइन दे दी जाए और डेड लाइन के बाद आप अटैक कर दें, ऑप्शन कोई बाकी नहीं।